बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, बहुत से लोगों का ये मानना है कि रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना क्योंकि इबादत का महीना है और एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो अपना तमाम तर वक्त नमाज, रोज़ा, तस्बीह, तरावीह और दूसरे ज़िक्र व अज़कार में ही गुजारे ताकि वह रमजान के महीने की बरकतें ज्यादा से ज्यादा हासिल कर सके। और अमूमन शौहर और बीवी के हम बिस्तरी के अमल को एक नापसंदीदा अमल समझा और जाना जाता है। बहुत से लोगों का ये भी मानना है कि रमजान में हम बिस्तरी करना बिल्कुल नाजायज व हराम है और यूं पूरा महीना बहुत से शौहर अपनी बीवियों के पास नहीं जाते और बहुत सी बीवियां भी अपने शौहरों के पास जाने से यूं कतराती हैं कि जैसे कोई बहुत बड़ा गुनाह का काम हो। अक्सर लोग तो रमजानुल मुबारक में शौहर और बीवी के जिमा की बात सुनकर ही यूं तौबा तौबा करने लगते हैं कि जैसे कोई गुनाह कबीरा सरजद हो गया हो। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में ना सिर्फ ये बताया जाएगा कि रमजानुल मुबारक में शौहर और बीवी के आपस में जिमा को अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह हलाल और जायज फरमाया है, बल्कि ये भी बताया जाएगा कि रमजानुल मुबारक में जब शौहर और बीवी आपस में जिमा यानी हम बिस्तरी नहीं करते तो कौन कौन से 5 नुकसानात होते हैं। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि मुकम्मल वीडियो जरूर देखिएगा ताकि तमाम बात बखूबी जान और समझ सकें। नाजरीन किराम, शाम को अफ्तारी के बाद सुबह सहरी का वक्त खत्म होने से पहले ज़ौजैन जिमा यानी हम बिस्तरी कर सकते हैं, जैसा कि कुरान पाक की सूरह अल बकरा की आयत नंबर 187 में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, तुम्हारे लिए रोजों की रातों में अपनी बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया है। वो तुम्हारी पोशाक हैं और तुम उनकी पोशाक हो। अल्लाह को मालूम है कि तुम अपने हक में खयानत करते थे, सो उसने तुम्हारे हाल पर रहम किया और तुम्हें मुआफ फरमा दिया। बस अब रोजों की रातों में बेशक उनसे मुबाशरत किया करो और जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया है। सूरह अल बकरा। इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम बात निहायत ही वजाहत और तफसील से बयान फरमा दी है कि रोजों की रातों में बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया है और साथ ही बयान फरमाया कि शौहर अपनी बीवी के लिए जबकि बीवी अपने शौहर के लिए पोशाक हैं। यहाँ पोशाक से मुराद सुकून और राहत है, यानी मुराद ये है कि बीवी अपने शौहर के लिए और शौहर अपनी बीवियों के लिए सुकून और राहत का सबब हैं। लिहाजा इन आयात से ही ये बात साबित होती है कि जो लोग रमजानुल मुबारक के महीने में अपनी बीवियों से हम बिस्तरी नहीं करते तो उनके लिए सबसे पहला और सबसे बड़ा नुकसान तो यही है कि वो पूरा महीना सुकून और राहत से महरूम रहते हैं। यानी सबसे पहला नुकसान तो ये है कि मियाँ बीवी दोनों बेसुकूनी के आलम में पूरा महीना बसर करते हैं। तो खुद सोचिए कि ऐसे आलम में रखे हुए रोजे और अदा की गई नमाजें और दूसरी इबादत कितनी पायदार और नफा बख्श हो सकती हैं। कानून कुदरत है कि मियाँ और बीवी का इज़्दवाजी ताल्लुक दोनों के लिए सुकून और राहत का सबब है। लिहाजा जब फरीकैन हक के ज़ौजियत अदा करने के सबब पुरसुकून रहेंगे तो वो रमजानुल मुबारक की इबादत में ज्यादा दिल जमाई और खुशू खुजू के साथ मशगूल होंगे और ये उनके लिए ज्यादा फायदेमंद होगा। मोहतरम नाजरीन, दूसरा बड़ा नुकसान ये है कि रमजानुल मुबारक के बाबरकत महीने में हम बिस्तरी जैसे जायज़ व हलाल अमल से दूर रहना दरअसल नेकियों से दूर रहना है। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि असहाबुल नबी रज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन में से कुछ लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, मालदार सब सवाब ले गए। वो नमाज पढ़ते हैं जैसा कि हम नमाज पढ़ते हैं, वो हमारी तरह रोजा रखते हैं और वो अपने जायद अमवाल में से सदका करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या अल्लाह ने तुम्हारे लिए वो चीज नहीं बनाई जिससे तुमको भी सदका का सवाब हो। हर तस्बीह, हर तकबीर सदका है, हर तारीफी कलीमा सदका है और ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है और नेकी का हुक्म करना सदका है और बुराई से मना करना सदका है। तुम्हारे हर एक की शर्मगाह में सदका है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, क्या हम में कोई अपनी शहवत पूरी करे तो उसमें भी उसके लिए सवाब है। फरमाया, क्या तुम देखते नहीं अगर वो उसे हराम जगह इस्तेमाल करता हो तो उसके लिए गुनाह का बायस होता है, इसी तरह अगर वो उसे हलाल जगह सरफ करेगा तो इस पर उसको सवाब हासिल होगा। बारिवायत सही मुस्लिम। बस साबित हुआ कि जो मुसलमान रमजानुल मुबारक में अपनी बीवी से हम बिस्तरी जैसे हलाल काम से महरूम रहा तो वो सदका और नेकियों से महरूम रहा।
اور یہاں یہ بھی جان لیجئے کہ عام دنوں میں نیکی کے کام پر جو اجر و ثواب ملتا ہے، رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں اسی نیکی کے کام پر 70 گنا زیادہ اجر و ثواب ملتا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ہم بستری نہ کرنے کا تیسرا بڑا نقصان یہ ہے کہ ایسا شوہر حق کے زوجیت ادا نہ کرنے کے سبب سخت گناہ کا مرتکب ہوگا۔ یقیناً آپ کے ذہن میں یہ بات آئی ہوگی کہ وہ کیسے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں نیکیوں پر اجر اور بدیوں پر مواخذہ بڑھا دیا جاتا ہے، اور اس کی وجہ رمضان المبارک کا تقدس ہے۔ اب جو شوہر اپنی بیوی کا حق زوجیت ادا نہیں کرتا اور اس کے سبب بیوی تکلیف میں رہتی ہے، تو ایسا شوہر رمضان المبارک کے تقدس کے سبب کئی گنا زیادہ گناہگار ہوگا کہ ہم بستری نہ کرنے کے سبب اس کی بیوی تکلیف میں رہی اور وہ خشوع و خضوع سے اپنی عبادات میں مشغول نہ رہ سکی، تو اس کا گناہ شوہر کے سر ہی جائے گا، اور بلا شبہ یہی معاملہ بیوی کے لیے بھی ہوگا جو رمضان المبارک کے مہینے میں اپنے شوہر سے دوری اختیار کرے۔ محترم ناظرین، رمضان المبارک میں بیوی سے ہم بستری نہ کرنے کا چوتھا نقصان یہ ہے کہ زوجین حقیقی طہارت اور پاکیزگی سے محروم رہے۔ سوشل میڈیا کی بھرمار اور اس کے علاوہ گلی محلے اور بازار میں انسان عموماً دانستہ یا نادانستہ بد نگاہی اور بد نظری کا مرتکب ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں انسانی دماغ برے خیالات کی آماج گاہ بن جاتا ہے۔ ایک شادی شدہ مرد کے لیے ایسی شیطانی چالوں سے بچنے کا سب سے بہترین ذریعہ یہی ہے کہ وہ رمضان کی راتوں میں اپنی بیوی سے صحبت اختیار کرے، تاکہ ہر طرح کے برے اور غلیظ خیالات سے پاک صاف رہ سکے اور اس کی تمام تر توجہ عبادات کی جانب مبذول ہو سکے۔ اب آئیے جانتے ہیں کہ رمضان المبارک میں ہم بستری نہ کرنے کا پانچواں نقصان کون سا ہو سکتا ہے۔ محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ رمضان المبارک میں شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے اور پورے مہینے کے لیے انہیں قید کر دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک عام مسلمان رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں دوسرے مہینوں کی نسبت زیادہ خشوع و خضوع اور اہتمام کے ساتھ عبادات و مناجات میں مشغول ہوتا ہے۔ یعنی رمضان کے مہینے میں ایک مسلمان دوسرے مہینوں کی نسبت زیادہ عبادت گزار اور پرہیزگار ہوتا ہے۔ لہذا جو شادی شدہ جوڑے اولاد کی خواہش رکھتے ہیں تو انہیں لازماً چاہیے کہ وہ اس بابرکت مہینے میں حصول اولاد کی خاطر زیادہ کوشش کریں۔ اگر بحکم الہی اس بابرکت مہینے میں بیوی کو حمل ٹھہر جائے تو انشاءاللہ بفضل خدا اور رمضان کریم کی برکتوں کے طفیل ہونے والی اولاد نیک صالح اور پرہیزگار ہوگی۔ لہذا رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں ہم بستری نہ کرنے کا پانچواں نقصان یہ ہے کہ اولاد کے خواہش مند حضرات ایسی نیک اور بابرکت گھڑیوں میں حاصل ہونے والی نیک اولاد سے محروم رہتے ہیں۔ اس کی مثال اب یوں سمجھ لیجئے کہ یقیناً میری طرح آپ نے بھی اس بات پر غور کیا ہوگا کہ جو نیک اور صالح لوگ ہوتے ہیں عموماً ان کی اولاد بھی نیک اور صالح ہی ہوتی ہے، کیونکہ ایسے افراد جو سارا سال نماز و قرآن میں مشغول رہتے ہیں تو ان کے نیک و صالح اعمال کا اثر ان کی اولادوں پر بھی پڑتا ہے، اور یوں ان کی اولادیں بھی نیکوکار ہی ہوتی ہیں۔ جبکہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں ہر ایک مسلمان صلاۃ و صوم کے پابندی کے سبب ویسا ہی نیک ہو جاتا ہے، تو اس بابرکت مہینے میں عبادات کے سبب انسان کا نطفہ بھی پاک و صاف ہوتا ہے، اور اس بابرکت مہینے میں حمل ٹھہر جانے کی صورت میں اولاد بھی نیک و صالح ہی ہوگی انشاءاللہ۔ اب ایک اور نہایت ہی ضروری بات یہ بھی جان لیجئے کہ رمضان المبارک میں اگرچہ ہم بستری کرنے کی مکمل آزادی اور اجازت ہے، لیکن یہ اجازت صرف رمضان المبارک کی راتوں میں ہے۔ یعنی روزے کی حالت میں میاں بیوی کا ایک دوسرے سے ہم بستر ہونا سخت ممنوع اور باعث گناہ و عذاب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کی برکتیں خوب خشوع و خضوع کے ساتھ حاصل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔